बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक की जिस ने ये कनात तख्लीक की। दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे अल्लामा शामिल ज़हीर साहब की। उनका वीडियो क्लिप यहाँ पर आपने सुना और ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और इनके ख़िलाफ़ बातें की जा रही हैं और इनकी कुछ बातों को तहरीक लबैक पाकिस्तान के अगेंस्ट जोड़ा जा रहा है। ये बात अपने ज़हन नशीन कर लीजिए। अल्लामा सआद हुसैनी साहब की गिरफ़्तारी से लेकर अल्लामा खादिम साहब रिज़वी रहमतुल्लाह की वफ़ात से लेकर उनकी फिर गिरफ़्तारी से लेकर जितने भी मामलात में हमेशा इन्होंने हिमायत की है। और हाल ही में मानुल्लाह भाई ने भी इनका इंटरव्यू किया था जब ये सुप्रीम कोर्ट में केस लगवा थे इस मामले में, तो यहाँ पर भी इन्होंने तहरीक लबैक पाकिस्तान की हिमायत की, लेकिन यहाँ पर इनकी बात को कट इन करके पेश किया। लेकिन आपने ये पूरा इनका क्लिप सुनना है, फिर इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। और वो कहते हैं हमारा तहरीक लबैक से ताल्लुक़ है। जब वो ये कहते हैं तो पुलिस अफसरान घबरा जाते हैं और यार ये तो थानों को आग लगा देते हैं, और यार ये तो लोगों को ज़िंदा जला देते हैं, और यार इन्होंने तो सियालकोट के मैनेजर को आग लगा दी, और यार इन्होंने तो जैली तौहीन कुरान का पर्चा करा के फलां मौलवी को जला दिया। तो क्या आप इन शरपसंदों का साथ देना चाहते हैं? आप इन शरपसंदों के साथ खड़ा होना चाहते हैं जो लोगों को जिंदा जलाते हैं? आपने इन लोगों के शर और फितने से लोगों को बचाना है, इनके साथ खड़े होना। दूसरी अहम बात जो निहायत अहम है, जो आज मैं आप लोगों के सामने दर्द दिल से रखना चाहता हूँ, आज दुख और अफसोस की बात यह है कि ये जो गुज़िश्ता हफ्ता गुजरा है, मस्जिद उमर बिन खत्ताब के नमाजियों के ऊपर एक मरतबा फिर तशद्दुद किया गया। किन की तरफ से? शरपसंद अनासर की तरफ से। 20 साल बाद पहली मरतबा अहले हदीसों ने 15 की कॉल की। पुलिस ने अहले हदीस नमाजियों को उठा के थाने में हफ्से बेजा में रख कर उनकी धुलाई की, उनकी फेंटी लगाई। पहली मरतबा 15 की कॉल की। हमेशा 15 की कॉल कौन करते रहे? शरपसंद अनासर। जब वो 15 की कॉल करते थे तो हमारे सामने ये मुकदमा रखा जाता था, जी उन्होंने 15 की कॉल की है, वो मुद्दई हैं, इसलिए आपके साथ थोड़ी बहुत ज्यादती हो रही है। इस मरतबा 15 की कॉल किसने की? अहले हदीस ने। क्यों? उनकी मस्जिद के ऊपर हमलावर हुए, उनके अफराद को मारा पीटा। अब ये मुद्दई हैं, लेकिन थाने गए हैं तो हिजर हयात वाहला नामी SHO एलानिया इनको मार भी रहा है। ये तो एक आपको सरसरी मंजर पेश किया। अब अगली बात सुनिए। उस इलाके के SP हैं वैस शफीक साहिब, वो आला अफसरान को रिपोर्ट पेश करते हैं कि ये मसला 20 साल से चल रहा है। ये मसला 20 साल से चल रहा है। जी क्या मसला हुआ? ये मसला 20 साल से चल रहा है। जो मसला 20 साल से चल रहा हो उसमें मजलूम को कत्ल करने की इजाजत होती है। जो मसला 20 साल से चल रहा हो उसमें मजलूम को फेंटी लगाने की इजाजत होती है। जो मसला 20 साल से चल रहा हो उसमें मजलूम को हब्से बेजा में रखने की इजाजत होती है। ये अजीब लॉजिक है। वहां के लोग हर रोज रोते हुए यहां पे आ जाते। इस दफा तो इंतहा होगी। वो इफ्तिखार साहब, ये मुदस्सर बैठा सामने, चीहे मारते हुए आए हैं। क्या क्या अल्लामा साहब हम मरना चाहते? किस लिए? अगर जुम्मा पढ़ने की पादाश में वो अवैध शफीक हमें कत्ल करना चाहता है, कत्ल कर दे। क्या करें और क्या करें? ये जुल्म की इंतहा नहीं है कि जो चंद शरपसंद अनासर हैं, आला अफसरान ने, आप हैरान रह जाएंगे ये अफसर अपने आला अफसरान को कैसे वायलेशन कर रहा है अपनी पुलिस कोड की, कंडक्ट की। आला अफसरान ने हुक्म जारी किया कि वो जिनके ऊपर मुकदमे हैं उनको पकड़ा जाए। इसने उनको इतला दी कि तुम्हें पकड़वाने के लिए इफ्तिखार और फलां फलां ने रेड करवा दी है, एक तो तुम छुप जाओ और दूसरा जो रेड करा रहा है उनको फेंटी लगाओ। वो आए मस्जिद में आके फेंटी लगाना शुरू कर। और हिजर हयात वाहला ने वो जिनके ऊपर मुकदमा दर्ज है उनको गिरफ्तार करने की बजाय इन्हीं अहले हदीसों को मारा, इन्हीं के ऊपर जुल्म किया। और उसके खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई, कोई एक्शन नहीं। SP सिक्योरिटी साहब कह रहे हैं 2 दिन का वक्त दे दें, फलां कह रहा है। अपने आला अफसरान को सिर्फ ये ब्रीफ किया जाए कि ये मसला 20 साल पुराना, इसलिए जुल्म और बर्बरियत का मैदान गर्म कर दिया जाए। लेकिन ये नौबतें कभी नहीं आई जो वैस शफीक साहब के होते हुए आ रही हैं। क्या कार्रवाई की है आज तक उन शरपसंदों के खिलाफ? 5 या 10 बंदों के हाथों आप ब्लैकमेल हो जाते हैं कि उनकी तादाद ज्यादा है, वो अक्सरियत में है। ये भी झूठ है। ये जो चंद शरपसंद हैं, ये अपने आप को वो कहते हैं हमारा तहरीक लबैक से ताल्लुक है। जब वो ये कहते हैं तो पुलिस अफसरान घबरा जाते हैं, और यार ये तो थानों को आग लगा देते हैं, और यार ये तो लोगों को जिंदा जला देते हैं,
اور یار انہوں نے تو سیال کوٹ کے مینیجر کو آگ لگا دی، اور یار انہوں نے تو جیلی توہین قرآن کا پرچہ کرا کے فلاں مولوی کو جلا دیا۔ ناظرین، یہ تھا علامہ شامل ظہیر صاحب کا ویڈیو کلپ۔ اب اس ویڈیو کلپ کو سمجھنے میں لوگوں کو تھوڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، اس کی ریزن کہ انہوں نے جو ابتدا میں الفاظ بولے ہیں ان کو کٹ کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پر بھی جو کچھ ہوتا ہے، کچھ شر پسند ایسے بھی ہیں جو سامنے آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تعلق تحریک لبیک پاکستان سے ہے، یہ بات وہ کر رہے ہیں۔ اور ہمیشہ علامہ شامل ظہیر صاحب نے تحریک لبیک پاکستان کی حمایت کی ہے۔ آپ الیکشن کے معاملات دیکھ لیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ دوسرے معاملات، جب تحریک لبیک پاکستان کے اگینسٹ کریک ڈاؤن ہوا، ان کی گرفتاریاں کی گئیں، اور بھی بہت سے جو معاملات ہوئے، جب بھی ہوئے انہوں نے حمایت کی ہے۔ اب کچھ شر پسند عناصر ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے، یہ علامہ سعد حسین صاحب جو ہیں، وہ اپنی ایک پاپولیرٹی کی جانب بڑھتے جا رہے ہیں۔ اب اس پاپولیرٹی کو کم کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ حربہ استعمال لازمی کرنا ہے، اور اس کے لیے صاف ظاہر ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو یہ ان لوگوں کے ساتھ لڑوانا چاہتے ہیں، ان کارکنان کے ساتھ لڑوانا چاہتے ہیں جو کیا کرتے ہیں، تحریک لبیک پاکستان کی ہر مشکل وقت میں حمایت کرتے ہیں۔ اس سے ہوگا کیا کہ جب تحریک لبیک پاکستان کی سوشل میڈیا ٹیم ان کا یہ بیان سنے گی، صاف ظاہر ہے وہ ان کے انگیسٹ بیان دے گی، یا ٹویٹ کرے گی، ری ٹویٹ کرے گی، گروپس میں ڈالے گی، تو اس طرح سے یہ آپس میں دست و گریباں ہو جائیں گے، اور ان قوتوں کا جو مذہبی لوگوں کو اکٹھے نہیں ہونے دے رہے، جو مذہبی لوگوں کو لڑوا رہے ہیں، اگر یہ اکٹھے ہو گئے تو ان کو نقصان ہوگا۔ تو یہ وہ سارا کا سارا رول ہے، اور علامہ شامل ظہیر صاحب کے خلاف ایک پروپیگنڈا جو ہے نا وہ کریٹ کیا جائے۔ ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جب بھی، جہاں بھی کوئی بھی انسیڈنٹ ہوتا ہے، کوئی بھی واقعہ رونما ہوتا ہے، اس واقعے کو فل فور تحریک لبیک پاکستان سے نتھی کر دیا جاتا ہے، جوڑ دیا جاتا ہے، جبکہ دور دور تک تحریک لبیک پاکستان کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ فرض کریں جو کچھ سیال کوٹ کے اندر ہوا یا دوسری جگہوں پر ہوا، جب لوگ ایک جرم کر لیتے ہیں تو اس جرم کو پھر برداشت کرنے کے لیے، چھپانے کے لیے کہ ہم اب گرفتار ہوں گے یا ہمارے اوپر کوئی پابندی لگے گی، کیونکہ وہ جرم کرتا ہے، پھر اس جرم کی پنش تو ہوتی ہے، تو پھر وہ لبیک کی صدا بلند کرتے ہیں، ایک مذہبی لبادہ اوڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کا تحریک لبیک پاکستان سے کسی قسم کا کوئی جو ہے نا وہ تعلق نہیں ہوتا۔ تو یہی بات علامہ شامل ظہیر صاحب بھی کر رہے ہیں۔ تو علامہ شامل ظہیر صاحب کے خلاف کسی بھی قسم کا کوئی پروپیگنڈا نہیں کرنا، اور وہ اس سوال سے جب ان کا یہ ویڈیو کلپ وائرل ہو رہا ہے تو وہ اس کی وضاحت بھی پیش کریں گے۔ لیکن یہ جو بھی کر رہے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے کہ علامہ شامل ظہیر صاحب کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان کے کافی اچھے، یعنی آپ دیکھیں کہ ہمارے یوٹیوبر بھائی بھی جاتے ہیں، امان اللہ بھائی ہو گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ سید رحیل صاحب ہو گئے، یہ جب بھی جاتے ہیں یہ ان کو دل کھول کر ویلکم کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ انٹرویوز بھی ان کو دیتے ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان کے متعدد بار الیکشن میں بھی یہ حمایت کر چکے ہیں، اور یہ اس بات پر بھی زور دیتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی مذہبی جماعتیں ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پر ہمیں، یعنی سیاست کے اندر مسلک سے ہٹ کر جو ہے نا وہ سیاست کرنی چاہیے، یعنی یہ کہتے ہیں کہ یہ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث اس نام سے نہیں، بلکہ ہم ایک پلیٹ فارم پر یکجا ہو کر الیکشن لڑیں، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے وہ KPK ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ کشمیر ہو، تو پھر ہم ان قوتوں کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں اور ان کو ہرا بھی سکتے ہیں۔ یہ علامہ شامل ظہیر صاحب کا ہمیشہ ایک بیانیہ رہا ہے، اور اب ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، تو اس کو آپ نے نیگیٹو نہیں لینا، بلکہ ان کی بات کو کٹ کیا گیا ہے پہلے، پھر بعد میں کچھ الفاظ وہ ایڈ کر دیں، پھر آگے آپ مکمل اس
ان کی سپیچ کو سنیں، ان کے یوٹیوب پر پڑی ہوئی ہے، پھر آپ کو یہ تمام چیزیں سمجھ آئیں گی۔ یہ تھی ہم اپڈیٹ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔